अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ अपने रब से जितने भी मेरे मुसलमान भाई बुज़ुर्ग, छोटे बड़े, माँ बहनें, जिधर भी रहो, अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। मेरा नाम मारूफ गुल कुरैशी और मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और इस वक्त मैं सऊदी अरब के शहर मक्का में मुकीम हूँ, काम करता हूँ। आप सब लोगों से मेरी एक गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। मेरा हर वीडियो सऊदी अरब के शहर मक्का से आप लोगों की खिदमत के लिए है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो कि जितने भी मेरे मुसलमान भाई बहनें अपनी फैमिली के साथ उम्रे के लिए आते हैं और अल्लाह ने उनको तौफीक दी। अभी हज का सीज़न है और 1 महीने के बाद उम्रे शुरू हो जाएंगे, ख़ासकर पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया से। तो माशाअल्लाह ये सऊदी हुकूमत की तरफ से फ्री बस सर्विस, मेट्रो सिस्टम, मक्का बस। ये लाल रंग का निशान आपको नज़र आए रोड पे, मक्का में जिधर भी आपको ये लाल रंग का निशान नज़र आए तो इधर आया करो। ये बसें वहाँ पे खड़ी होती, ये बसें हरम के चारों तरफ यानी जबल काबा, जबल मरवा, गज़ा, जबल उमर, जबल हजियात, ये बसें आपको वहाँ से मिलेंगी। 12 रोड है और हर रोड पे माशाअल्लाह 50-50 गाड़ी दिन रात चलती है और 10 मिनट के बाद ये इनके स्टॉप पे, इस स्टॉप पे बस आती है। अगर खुदा न खास्ता अगर आप मक्का में किसी ऐसी जगह पे चले जाए कि आप भूल जाते हो कि यार हरम कैसे जाऊं, तो ये लाल रंग का निशान जिधर भी नज़र आए, इन स्टॉप पर आप पहुंच जाओगे तो इंशाअल्लाह ये बस इस स्टॉप पे आएगी और इसमें बैठो, आपको इंशाअल्लाह हरम के साथ उतारेगी। माशाअल्लाह ये सऊदी हुकूमत की तरफ से फ्री बस सर्विस है। ये इस्लामी मकामात 12 रोड है और ये अभी मैं ख़ुद 8 नंबर गाड़ी चला रहा हूँ। 12 रोड है और हर रोड पे ये सामने बाकायदा जिधर गाड़ी जाती है उसका नंबर भी आएगा। उम्मलजोद 8 नंबर गाड़ी है। माशाअल्लाह ये बस है और ये इनके स्टॉप है। इस्लामी मकामात अल्लाह पाक ने जिन मुसलमान भाई को तौफीक दी उम्रे की अदायगी के लिए आते अपने फैमिली के साथ, इन बसों में सफ़र करो। बाकायदा हर स्टॉप पे नंबर लिखा होता है, यानी 10 नंबर गाड़ी मस्जिद ज़ेराना गार हिरा, 4 नंबर गाड़ी गार सौर, 5 नंबर गाड़ी गार सौर हवाली, 7 नंबर गाड़ी हरम ट्रेन स्टेशन, 2 नंबर और 12 नंबर गाड़ी मस्जिद आयशा और ये 8 नंबर गाड़ी मस्जिद जिन, जन्नतुल माला और किस्वतुल काबा। और ख़ुशी की बात यह है कि इस वक्त मैं किस्वतुल काबा की फैक्ट्री के साथ खड़ा हूँ। ये किस्वतुल काबा फैक्ट्री है जहाँ पर खाना काबा का गुलाब तैयार होता है और जितना भी खाना काबा का सामान है वो इधर जमा होता है। और ये इन गाड़ियों का नक्शा है, हर स्टॉप पर आपको नक्शा मिलेगा कि हरम के चारों तरफ से किस गज से किस रोड पे ये गाड़ी जाती है। 1 से लेकर 12 नंबर तक गाड़ियां हैं और 12 रोड है। हर स्टॉप पे आपको नक्शा मिलेगा। तो ये वीडियो और ये 12 रोड, अगर आप 10 नंबर गाड़ी में बैठ गए हो तो ड्राइवर से पूछो कि मुझे आयशा जाना है, तो वो आपको 2 नंबर और 12 नंबर गाड़ी के साथ उतार देगा स्टॉप पे। वहाँ पर ये सब गाड़ी आपस में एक रास्ते में एक दूसरे के साथ मिलती है। अभी मेरे पास ये 8 नंबर गाड़ी है तो इसके साथ 1 नंबर, 3 नंबर, 6 नंबर और 4 नंबर और 10 नंबर ये मिलती है।
تو یہ ڈیٹیل تھا کہ میں نے آپ کو مکہ الحرم سے دے دیا. ماشاءاللہ یہ سعودی حکومت کی طرف سے فری بس سروس ہے, کوئی اس میں پیسہ نہیں لیتا ہے, لیکن یہ ہے کہ یہ صرف مکہ کے اندر ہے. یہ مدینہ نہیں جاتی ہے, طائف نہیں جاتی ہے, جدہ کے لیے یہ نہیں جاتی ہے. یہ صرف اور صرف حرم کے اندر مکہ, یعنی حرم کے حدود سے 40-35 کلومیٹر بار یہ گاڑی آپ کو لے کے جائے گی. چاہے آپ اس میں مارکیٹ میں جاؤ, اسلامی مقامات میں نے آپ کو بتا دیا سارے روڈوں کے بارے میں اور بسوں کے بارے میں. مسجد زیرانہ, غار حرا, غار صوت, مسجد جن, جنت المالا, کسوۃ الکعبہ, غار سور, عزیزیہ شمالیہ, عزیزیہ جنوبیہ, مارکیٹوں میں آپ اس بسوں میں سفر کر سکتے ہو. تو یہ ڈیٹیل تھا کہ میں نے آپ لوگوں کو دے دی. یہ میرا یوٹیوب چینل ہے اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو اس کو سبسکرائب کرو, لائک کرو, شیئر کرو اور کمنٹ کرو. انشاءاللہ میں آپ کو مکہ الحرم سے نئے ویڈیو انشاءاللہ ان بسوں کے بارے میں. اور ماشاءاللہ بھی آج عرفات کا دن ہے اور حج بھی ہے, تو آج جیسے ہو جائے تو انشاءاللہ عمرے شروع ہو جائیں گے. جتنے بھی مسلمان بھائی, بزرگ, چھوٹے بڑے, بہنیں, مائیں, پاکستان, بنگلہ دیش, انڈیا اپنی فیملی کے ساتھ عمرے پہ آتے ہیں, تو ان بسوں میں ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے گزارش ہے کہ ان بسوں کے میں سفر کرا کرو. ماشاءاللہ سعودی حکومت کی طرف سے فری بس سروس بہت زبردست سسٹم ہے, اور ہر سٹاپ یہ اندر سے جو سٹاپ بھی آئے گا آپ کو باقاعدہ اندر سے اسکرین بتائے گی, اور جو گاڑی اس کے ساتھ ملے گی تو اسکرین پہ نیچے لکھا ہوگا کہ 8 کے ساتھ 10 یا 6 یا 4 یہ سب ملیں گی. ماشاءاللہ بہت زبردست سسٹم یہ سعودی حکومت گورنمنٹ کی طرف سے فری بس سروس ہے. ماشاءاللہ مکہ میں حاجی اور عمرے والوں کے لیے اس میں عام آدمی بھی اس میں بیٹھ سکتا ہے. تو یہی ڈیٹیل تھا, ویڈیو لمبی ہو گئی. آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ لوگ سب بھائیوں, مسلمان بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ جو بھی میری یہ ویڈیو دیکھتے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو, سبسکرائب کرو, لائک کرو, کمنٹ کرو. انشاءاللہ اگر پھر بھی آپ لوگ مکہ میں آتے ہو عمرے کے لیے اور کوئی مسئلہ کوئی تکلیف ہے تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہو. میرا واٹس اپ نمبر 0545293 یہ 00966545293 یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے. انشاءاللہ میں آپ کو رپلائی دوں گا. آپ مجھے واٹس اپ پہ میسیج کرو, میں انشاءاللہ آپ کو رپلائی دوں گا. اگر ان بسوں کے بارے میں پھر بھی آپ کو معلومات چاہیے ادھر مکہ میں, جدھر بھی رہو, اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھو. السلام علیکم, اللہ حافظ.